नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ख़वातीन हज़रात, डॉक्टर सरफराज कुरैशी आपकी खिदमत में हाज़िर है और सलाम अर्ज़ करता है। एएसएफ में नेपोटिज्म, क्लासिकिज्म, फेवरेटिज्म और यह ख़ास तौर पे ख़वातीन में ये अपने अरूज पे है। इस सिलसिले में पहले भी आपको काफ़ी कुछ बता चुका हूँ। वीडियो फाउंडेशन पे बनानी थी, ऐसे फाउंडेशन पे, लेकिन फाउंडेशन पे बड़े मुझे सनसनीखेज इंकशाफात मिले हैं और वीडियो वो एक नहीं 3 पार्ट्स पे होगी। ज़्यादा चूंकि ये आज 3-4 दिन हो गया कि वीडियो नहीं बनाई, तो मैंने चाह रहा था आप लोगों को ये नई डेवलपमेंट्स जो है ना वो बता दी जाए। एएसएफ में जो कुछ हो रहा है, मैं तो हैरान हूँ, सुन के परेशान हो रहा हूँ कि ऐसे महकमे चलते हैं और ऐसे कमांड्स की जाती हैं। अल्लाह इस बेहतर जानता है क्या सूरत हाल चल रही है और किस तरह लोगों का नवाजा जा रहा है। अभी मैं तरतीब बहुत थोड़ा सा मकसद बताऊंगा कि अप्रैल में इन्होंने 3 लड़कियों को मरीन में कोर्स के लिए भिजवाया था। अब बाहर वो भिजवाई जाती हैं लड़कियां जिनको कि अंग्रेजी कम से कम अंग्रेजी बोल तो सके ना, समझ सके, बोल सके, लेकिन यहाँ उन्होंने 3 लड़कियां जो भिजवाई, उसमें इंस्पेक्टर रिजवाना थी। ये रिजवाना वो है जिसने एडी निशात का कैरियर तबाह किया था, एडी नहीद का कैरियर तबाह किया था। उसके बदले में इसको नवाजा गया। अंग्रेजी ये भी नहीं बोल सकती और ये ऑन रिकॉर्ड है, चेक करवाया जा सकता है, इनको इंटरव्यू किया जा सकता है। दूसरे नंबर पर थी इंस्पेक्टर समीना, इसका भी वही हाल है, अंग्रेजी बोलना जिनके बस की बात नहीं है। तीसरी थी इंस्पेक्टर सलमा। मतलब की बात, ये तीनों कराची से सिलेक्ट हुई थी और उस वक्त जो फरदौस थी डिप्टी डायरेक्टर, उसकी फीमेल, इसके वहां पे उसको सिलेक्ट किया जाता है। और फरदौस की जो कारनामे है वो किस तरह सिलेक्ट करती है वो मैं आपको पहले बता चुका हूं, मुझे बताने की जरूरत नहीं है। दूसरी सूरत यह हाल है कि सबसे जो बहुत ज्यादा खबरें मिल रही हैं, जो बहुत ज्यादा बताया जा रहा है, इंस्पेक्टर है फलक। एएसएफ की पॉलिसी है कि जिस लड़की की या जिस लड़के की 2 साल नौकरी नहीं होगी उसको ऑपरेशन ड्यूटी से नहीं हटाया जा सकता। मेरे पास लड़कों की एक तवील लिस्ट है जिसमें ऑपरेशन ड्यूटी नहीं की और वो ड्यूटी कर रहे हैं दफ्तरों में या खातों में या ऐसी ऐसी जगह पे ड्यूटी कर रहे हैं जहां नहीं उन्हें होना चाहिए था। तो इसकी सबसे बड़ी मिसाल जो है वो फलक है। फलक को एक जूनियर इंस्पेक्टर थी, बताया गया कि जब मेजर असलम साहब की बेटे की शादी हो रही थी तो इसने बड़ा वहां किरदार अदा किया था। मैं मेजर असलम साहब का नाम नहीं लेना चाहता, लेकिन इसमें मुझे मजबूर किया गया कि जी उसके बेटे की शादी में उसने शाना बिशाना काम किया। और यहां तक कि मेजर असलम साहब इसको एक्सीलरेटेड प्रमोशन के लिए लिख के गए थे, जबकि उसकी 1.5 साल नौकरी थी। एक्सीलरेटेड प्रमोशन तो नहीं हुई, लेकिन कहते हैं कि जी मौजूद है, फाइल पे उसकी हैसियत में मौजूद है। इसको फिर हुआ ये कि कहते हैं, मैं उस डॉक्टर का नाम नहीं लेना चाहता, मैं वादा किया हुआ इससे, एक डॉक्टर की फरमाइश पे या इसके कहने पे इसको वहां से एफएस ब्रांच में लगा दिया गया। और एफएस ब्रांच में बैठ के इसने रह के जो कमाला दिखाए हैं वो उसकी मिसाल ही को नहीं है। ये वो फरदौस वाला हिसाब है। अब आज तोहफे तोहफे इतने चल रहे हैं, इतने ज्यादा आ रहे हैं कि बयान ही नहीं किया जा सकता। ये हेडक्वार्टर में इस वक्त जो है वो द मोस्ट इन्फ्लुएंस लेडी आफ्टर फरदौस वो है। अब मुझे ये नहीं था कि फरदौस के अंडर भी ये काम कर रही है या एफएस ब्रांच में, फिलहाल इसकी मुझे कंफर्मेशन नहीं हुई, लेकिन हेडक्वार्टर में है और की पोस्ट पे है। इसने अपने आते ही सबसे पहले आप इसकी पुप्पो है शाना, वो भी इंस्पेक्टर है, उसको अकेडमी में पोस्ट करवाया। और शाना ने अकेडमी में जाके वो गुल खिलाए, वो रिकॉर्ड कायम किए। एक तो वो जब वो बैठ जाती है अपना एग्जाम लेने के लिए, तो लोगों को कहती है मेरी वीडियो बनाओ, और फिर वीडियो वो कई दफा सोशल मीडिया पे भी देखी है। ये शाहना के मतलब ये है जी कि ये फेवरेटिज्म करती है और तोहफे तोहफ के मतलब बताया गया कि ये पहले लेके पर्चे ही आउट कर देती है और जिसको पास करना हो उसको आसानी में ही दिखा दे, जिसको फेल करना हो उसको दूसरा मुश्किल में दिखा के फेल करवा दे। यानी कि इसका अपना राज है, जो चाहे कर सकती है, कोई चेक करने वाला ही नहीं है।
اکیڈمی میں دوسرے افسر بھی بیٹھے ہوئے، میں حیران ہوں یہ سارا کچھ کیسے ہو رہا ہے. یہ تو مناپلی ہے، ایک فیملی کی مناپلی ہو گئی ہے اے ایس ایف میں اور اے ایس ایف ہیڈ کوارٹر میں اور اکیڈمی میں، کہ جس کو جی چاہے فیل کروا دیا، جس کو جی چاہے پاس کروا دیا، جس کو جی چاہے فرسٹ کروا دیا. تو یہ شان ہے کہ وہ پرچہ پہلے ہی آؤٹ کر دیتی ہیں، کیونکہ اس میں تھیوری بھی ہوتی ہے، پریکٹیکل بھی ہوتا ہے مشین آپریٹر کورس میں. تو مشین آپریٹر کورس میں پرچہ پہلے ہی آؤٹ ہو جاتا ہے اور وہ لوگوں کو مل جاتا ہے تاکہ وہ جن کو سے پاس کروانا ہو وہ پاس کروا لیتی ہے. اب جو سب سے جو امیزنگ بات یہ ہے کہ یہ جو فلک ہے انسپیکٹر ہیڈ کوارٹر میں، اس کی حج فلائٹس میں اس کی ڈیوٹی لگ گئی ہے معاونین کے لیے، اسسٹنٹ کے لیے. اس کے لیے این ٹی ایس کا کورس ہوا تھا، اس پہ ڈپٹی ڈائریکٹر ایڈیز لڑکی تک شامل تھی اور بڑی بڑی لائق لڑکیاں شامل تھی اس میں جنہوں نے امتحان دیا این ٹی ایس کا. وہ این ٹی ایس کا ریکارڈ چیک کرو تو آپ کو پتہ چلے گا. لیکن وہاں سے بھی جناب سلیکشن ہوئی ہے صرف فلک ناز کی ہوئی ہے، انسپیکٹر فلک ناز کی. ڈپٹی ڈائریکٹر رہ گئی ہے جو بول سکتی ہے، جو ہر کام کر سکتی ہے، جو ان کو دو فیلڈ کا، وہ اپنے فیلڈ کی ماسٹر ہے. اب اگر میں نے ڈپٹی ڈائریکٹر کا نام دے دیا تو انہوں نے کہا ڈپٹی ڈائریکٹر نے یہ ویڈیو بنوائی ہے. تو حالانکہ میں تو ان کو جانتا بھی نہیں. یہ ہیڈ کوارٹر میں بینی کریٹ ہوا ہے جی، اس کو خبریں کون دیتا ہے؟ تو ایک دینے والا تھوڑی ہے، جس کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے وہ خبر دے دیتا. اور آپ لوگ، میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں کہ آپ کبھی بھی نہیں پہنچ سکتے وہاں تک کہ کہاں سے خبریں آ رہی ہیں. لیکن خبریں اس وقت آتی ہیں جب آپ ظلم کرتے ہو، جب آپ زیادتی کرتے ہو، جب آپ فیورٹزم کرتے ہو، جب آپ مخصوص طبقے کو اوپر لانے کی کوشش کرتے ہو. اب اس کے بعد جب یہ سعودی عرب سے آ جائے گی، حج بھی کر آئے گی، حاجن بھی ہو جائے گی، اور وہاں خدمت اس نے کیا کرنی ہے جہاز سے، بلکہ خدمت کروائے گی. آنے کے بعد اس کو یو این مشن میں اس کی سلیکشن ہو گئی ہے یا کر دی جائے گی. جہاں اس کی سہیلیاں گئی ہیں وہاں یہ بھی چل جائے گی. تو لڑکیوں میں جو فیورٹزم، جو مناپلزم یہاں ہو رہی ہے اس کا کوئی جواب ہی نہیں ہے. ایک یا دو لڑکیاں پورے پاکستان میں لڑکیوں کو کمانڈ کر رہی ہیں، اور سکہ شاہی ہے جو وہ چاہتی ہے، جیسے فلک ناز جو انسپیکٹر ہیڈ کوارٹر میں جسے چاہتی ہے جہاں مرضی پوسٹ کروا دیتی ہے. یہ حالانکہ پوسٹنگ کو مذاق نہیں ہے، کوئی پوسٹنگ ڈپٹی ڈائریکٹر ڈی جی کے یا ڈپٹی ڈی جی کے بغیر نہیں ہو سکتی. لیکن وہ نیچے سے کام ہی ایسا کرتے ہوں گے کہ ایف ایس سے بھی ان کا ملاپ ہوگا اور اس سے وہ پوسٹنگ ہو جاتی ہوگی. ایف ایس جس کی پرپوزل بنا جاتا ہے وہ 99% ایکسپٹ ہو جاتی ہے. وہاں ایک سائڈ پہ آپ ہراسمنٹ کرتے ہو، دوسری سائڈ پہ آپ فیورٹزم کرتے ہو. ہراسمنٹ کے کیس ابھی تک تو میں چونکہ اس کو الیکٹرانک میڈیا پہ نہیں بلایا، الیکٹرانک میڈیا سے ابھی تک بچا کے رکھا ہوا ہے. لیکن کب تک ہوگا، کسی نہ کسی وقت تو یہ کٹا کھلے گا، اور جب یہ کٹا کھلے گا تو پھر آپ کو بڑی اس کی پرابلم ہوگی، پھر آپ کو جواب دینا مشکل ہو جائے گا. تو یہ صورتحال ہے. یہ میں شان ہے اے ایس ایف کی ہم کہ یہ وہ محکمہ تھا جو بڑا ڈسپلنڈ ہوتا تھا. جب اس کو ایک بریگیڈیئر کمانڈ کرتا تھا تو کوئی چوں نہیں کر سکتا تھا. بے شک ڈیوائڈ اینڈ رول تو یہ کرتے ہیں، جب یہ اوپر آ جاتے ہیں تو جب انہوں نے کرپشن کرنی ہوتی ہے تو پھر اس سے ڈیوائڈ اینڈ رول کرتے ہیں. اب کرپشن کس لیول پہ ہو رہی ہے، کون کرپشن کر رہا ہے، یہ بھی کسی دن آشکار ہو جائے گا. خواتین حضرات، اسی کے ساتھ اجازت دیں، آئندہ آنے والے دنوں میں، بلکہ کل یا پرسوں جس دن مجھے موقع ملا، فاؤنڈیشن پہ پروگرام شروع کر دوں گا اور بتاؤں گا کہ فاؤنڈیشن کس طرح لوٹا جا رہا ہے. یہ بنی تو ایئرپورٹ سیکورٹی فورس کے لیے تھی، لیکن یہاں نوازا کس کو جا رہا ہے، پلاٹیں کون لے رہا ہے، یہ کمرشل پلاٹس کون لے رہا ہے، انہوں نے ایس ایف کے جو سود کے نام پہ یہ کون لوٹ رہا ہے. اس کو انشاءاللہ آئندہ آنے والے ویڈیو میں اس کا کس طرح سلسلہ جاری کیا جائے گا اور آپ کو بتایا جائے گا کہ ایس ایف فاؤنڈیشن اے ایس ایف کے امپلائیز یا ایس ایف کی شہیدوں کی فیملی کے نہیں بنی. ایس ایف فاؤنڈیشن انہیں کے لیے بنی ہے جو اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں، جو اس کو باپ کا مال سمجھ کے کھا رہے ہیں. خواتین حضرات، اسی کے ساتھ اجازت دیں، دعا میں یاد رکھیں، آئندہ آنے والے دنوں میں پھر بات ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.